बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना सिंह। पाकिस्तान की सियासत में कप्तान की तेज तरीन इनिंग्स ने कई ऐसे खिलाड़ियों को पाकिस्तान की सियासत से आउट कर दिया है कि शायद अब अगले इलेक्शन में वो इलेक्शन लड़ने का तसव्वुर भी ना करे। केपीके के अंदर आफ्ताब शेरपाव की सियासत खत्म हो गई। वजीर आला केपीके बनने के ख्वाहिशमंद और इस बात का नारा लगाने वाले कि हम हर सूरत में इमरान खान मेरी वजह से जीतता था, पीटीआई मेरी वजह से जीतती थी। अब मैं बताऊंगा कि पीटीआई किस तरह जीती है। परवेज हटक, उनके दोनों बेटे, उनका दामाद, उनकी सियासत खत्म हो गई। और तो और उनके सबसे कारे खास महमूद खान की सियासत बिल्कुल खत्म होगी, जिनकी वीडियो सोशल मीडिया पर इतनी वायरल हुई है कि जिसमें वो रोते हुए कह रहे हैं कि मेरे साथ धोखा किया, आपने मेरे साथ बेवफाई की। ये किसको कह रहे हैं? अपने हल्के के वोटर्स को। और उसके बाद अमीर मकाम, जिसको हर सूरत में वजीर आला बनाने का ख्वाब मुस्लिम लीग नून देख रही, फिर मौलाना साहब केपीके में बिल्कुल तकरीबन आउट हो गए, खुद भी सीट हार गए, साहबजादे भी सीट हार गए। और उसके बाद आगे चलते हैं पंजाब में। आज कप्तान ने एक चीज तो फाइनल कर दी, पर कप्तान ने एक चीज तो समझा दी कि पाकिस्तान के अंदर जो एक हमेशा होता था, बल्कि जब से पाकिस्तान बना था उस वक्त से लेकर इस इलेक्शन से पहले तक ये होता था कि जनाब कुछ खानदानी सियासतदान है, वो इलेक्शन लड़ेंगे तो आप जीत सकते हैं, आपकी पार्टी मजबूत हो सकती है। और इस दफा उनको भी सियासत से आउट कर दिया जंजो खानदान। उसके बाद जहांगीर तरीन, ख्वाजा साद रफीक, जवेद लतीफ, राना सनाउल्लाह और कितने नाम लेंगे अगर हम गिनती करते जाए। आबद शेर अली, खुरम दस्तगीर, लंबी लाइन मौजूद है। कुछ जीते हैं वो ऐसे हैं जो जीते नहीं अभी। जिस तरह मैंने एक ब्लॉग में कहा था कि 54 सीटों का फैसला होना है, और ये 54 सीटों का फैसला इस पूरे इलेक्शन में 2 नंबरी करने वालों को उधेड़ के रख देगा। जिस तरह मैं कहता हूं कि मूर्ख लिखा जाएगा तारीख में कि ये वाहद इलेक्शन था जिसमें कैदी नंबर 804 के नाम पर इतना वोट पड़ा कि 3 दिन तक रिजल्ट ही कंप्लीट ना हो सका, 3 दिन तक 2 नंबरी ही मुकम्मल ना हो सकी। मान लें अगर कोई कहता 2 नंबरी नहीं है तो साबित हो गया लोगों के पास फार्म 45 मौजूद है। तो इस इलेक्शन ने पाकिस्तान की तारीख को तब्दील कर दिया है। ये इलेक्शन पाकिस्तान की हिस्ट्री बना गया है। ये इलेक्शन पाकिस्तान में ये बताया गया है कि अब पाकिस्तान के अंदर जब भी इलेक्शन होगा नजरिए का वोट होगा। अब पाकिस्तान के अंदर जब भी इलेक्शन होगा उसमें बड़े नाम नहीं, नजरिए के साथ खड़े होने वाले जीतेंगे। अब पाकिस्तान में जब भी इलेक्शन होगा तो उस इलेक्शन में पाकिस्तान की बात करने वाले जीतेंगे, महंगाई के खिलाफ बात करने वाले जीतेंगे, महंगाई के खिलाफ जहाद करने वाले जीतेंगे, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ने वाले जीतेंगे, पाकिस्तान की सालमियत की बात करने वाले जीतेंगे, और पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी मुल्क की जारहियत के खिलाफ बोलने वाले ही जीतेंगे। और ये कौन थे? ये तहरीक इंसाफ के आजाद नामजद उम्मीदवार, जिन्होंने इलेक्शन जीत कर ना सिर्फ ये साबित कर दिया बल्कि एक नई तारीख रकम कर दी। अब इलेक्शन तो हो गया, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं इलेक्शन के बाद असल इलेक्शन होता है। अवाम ने तो अपना वोट दे दिया, अब देखना है कि अरकान असेंबली क्या उस वोट के तकद्दस को बहाल करते हैं या फिर अवाम के इत्मीनान को बहाल करते हैं। मंडियां लगनी शुरू हो गई हैं, बड़े बड़े ब्रीफ केस लेकर पार्टियां निकल गई हैं। वलेंसिया में खबर दे रहा हूं आपको, लाहौर के एक इलाका वलेंसिया में रात के एक मीटिंग होती है। एक हारा हुआ पार्टी का सरबरा, एक लाहौर से जीता हुआ पार्टी का सदर, और कुछ लोग वहां बैठकर जोर तोड़ की सियासत करते हैं। किस लिए? कि किसी तरीके से हमें पंजाब में कुछ मिल जाए। लेकिन खबर दे रहा हूं, जिस तरह इलेक्शनों में उनके साथ हाथ हो गया था, अब भी उनके साथ हाथ होने जा रहा है। एक और खबर ब्रेक कर दूं। खबर मेरे पास यह है कि 3 ऐसी ऑडियोज हैं
جو جلد لیکس ہونے والی ہیں نہ اب نئی آڈیو لیکس کا سلسلہ شروع ہوگا. یہ وہ آڈیوز ہے جس میں مختلف لوگوں کو دھمکیاں یا لالچ یا پھر آنے کی دعوت، اس حوالے سے یہ آڈیو لیکس آ رہی ہیں. اور یہ آڈیو لیکس اگلے 24 گھنٹوں میں آپ کو سوشل میڈیا پر نظر آنی شروع ہو جائیں گی. اس آڈیو لیکس کے بعد آپ کو یہ نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ شعور کس قدر بیدار ہو چکا ہے، پاکستانی عوام کس قدر اپنے حق اور اپنے معاملات کے حوالے سے باخبر ہے. تحریک انصاف نے آج دھاندلی کے خلاف احتجاج کی کال دی تھی. جن حلقوں میں دھاندلی ہوئی اس کے حوالے سے خالی تحریک انصاف نہیں، فافن کی رپورٹ بھی آپ کے سامنے ہے، انٹرنیشنل میڈیاز کے بیانات بھی آپ کے سامنے ہے، پاکستانی میڈیا کی ساری چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں، اور پھر سوشل میڈیا پر چلنے والی وہ تمام چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں جس کی بنا پر یہ کہا گیا تھا. اس پر آج احتجاج کی کال تھی، لیکن پتہ چلا کہ اس احتجاج میں کچھ شر پسند عناصر داخل ہو کر ملک کا امن تباہ کر دیں گے، ملک کے اندر افراتفری کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں گے. وہ غیر ملکی بھی ہو سکتے ہیں، وہ کسی غیر ملکی ایجنسیوں کے پیروکار بھی ہو سکتے ہیں، وہ کسی اور سیاسی جماعت کے افراد بھی ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتے ہیں. جس کے بعد تحریک انصاف نے اچانک اپنی کال واپس لے لی اور یہ ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان کے امن کو زیادہ عزیز رکھتے ہیں، وہ پاکستان کا امن چاہتے ہیں. اب گیم ساری ان لوگوں کے پاس ہے جن لوگوں نے پاکستان کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ انصاف کرنے والے ادارے کیا انصاف کرتے ہیں، یا جس طرح شعیب شہین آج چیخ چیخ کر کہتا رہا کہ میری درخواست ہے، میری درخواست پر مجھے اندر نہیں بلایا گیا، اور جن کے خلاف درخواست ہے وہ اندر موجود ہیں. اگر تو ایسا انصاف ہوگا تو اس پر سوالیہ نشان اٹھیں گے. اور اگر واقعی انصاف چاہتے ہیں، اور انصاف کرنے والے اداروں پہ مجھے یقین ہے، قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ مجھے یقین ہے، پاکستان کی پاک فوج پر مجھے یقین ہے کہ وہ اس پاکستان کا مینڈیٹ جسے ملا ہے، اعتماد جس کو عوام نے دیا ہے، ووٹ جس کو عوام نے دیا ہے، وہ ضرور اس کی طرف جائیں گے. اب آپ کو ایک اور خبر دیتا ہوں. عارف علوی جلد بڑا اعلان کرنے والے ہیں. عارف علوی کے حوالے سے بہت سی خبریں گردش کر رہی تھیں، لیکن میرے پاس مصدقہ ذرائع سے خبر ہے کہ عارف علوی صدر پاکستان ایک بڑا اعلان کرنے والے ہیں. وہ بڑا اعلان کسی وقت بھی بذریعہ ٹویٹر بھی ہو سکتا ہے، بذریعہ ویڈیو پیغام بھی ہو سکتا ہے، یا کسی اور طریقے سے بھی ہو سکتا ہے. وہ پیغام وہ ٹویٹر پہ ہو، ویڈیو پہ ہو، یا کسی اور طریقے سے ہو، لیکن وہ ایک بڑا پیغام ہوگا جس کے بعد سیاست میں مزید ہلچل مچے گی. جبکہ ایم پاکستان اپنی مطالبات کی ایک لمبی لسٹ دے کر چلی گئی ہے شریف خاندان کو. اب اس لسٹ پر کیا شریف خاندان عمل کرتا ہے یا نہیں؟ سننے میں آیا ہے کہ معاملہ طے ہو گیا ہے، سننے میں آیا ہے کہ گورنرشپ سے لے کر کچھ چیزیں معاملات کے اندر فائنل ہو چکی ہیں، اور اب شریف خاندان کوشش کرے گا کہ پیپلز پارٹی کو سے کم پر ان کے ساتھ کچھ کیا جائے. لیکن کیا عوام اپنے اعتماد پر ڈاکہ ڈالنے دے گی؟ اس کا فیصلہ بھی بہت جلد ہو جائے گا. اجازت